हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू एसएमसी उर्दू। दोस्तों, मक्का मुकरमा में मस्जिदुल हराम और मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मस्जिद अक्सा मुसलमानों के लिए तीसरा मुकद्दस तरीन मकाम और वो मस्जिद है कि जिसकी जानिब सफ़र करना बाइस बरकत है। ये वो मकाम है जिसे ना सिर्फ इस्लाम बल्कि ईसाइयत और यहूदियत में भी अहमियत हासिल है और ज़माने कदीम से ही इस पर कंट्रोल हासिल करने के लिए सहूली ताकतें सरगर्म अमल रही हैं। किबला अव्वल की हैसियत रखने वाली मस्जिद अक्सा की सबसे बड़ी फजीलत यही है कि नमाज फ़र्ज होने के बाद 16-17 माह तक मुसलमान इसकी जानिब रुख करके नमाज पढ़ते रहे। यही वो मस्जिद है जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र मेराज के दौरान बुर्राक के ज़रिए मस्जिद हराम से यहाँ पहुँचे। यहाँ तमाम अम्बिया की इमामत की और फिर सातवें आसमान के सफ़र पर रवाना हुए। अल-कुद्स या यूरोपी ज़ुबानों में यरूशलेम का मतलब है वो मुबारक घर जहाँ गुनाहों से पाक हुआ जाता है। ये शहर मुसलमानों, यहूदियों और ईसाइयों तीनों के लिए बहुत मुकद्दस मकाम है। तारीखी शवाहिद के मुताबिक 10 से 12 कबल मसीह में यहाँ हज़रत सुलेमान ने जिनों के ज़रिए हैकल तामीर करवाया था। इसे बनी इसराइल के नबियों का किबला भी करार दिया गया। हैकल सुलेमानी तामीर करने का मकाम हज़रत दाऊद ने मुंतखब किया था। इस हैकल की तामीर 7 बरस में मुकम्मल हुई और 2 लाख से ज़ायद अफराद इसकी तामीर में मुसलसल मसरूफ़ रहे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में बैतुल मुक़द्दस अपने दौर का खूबसूरत तरीन शहर बन गया, जिसके बायस यहाँ बड़े बड़े तिजारती कारवान आने लगे। फ़लस्तीन की सरजमी अम्बिया कराम का मस्कन रही है। इसके चप्पे चप्पे पर अम्बिया कराम के निशानात मौजूद हैं। गुज़िश्ता कौमों के आसार यहाँ जा बजा बिखरे हुए हैं। इस अर्ज़ मुक़द्दस का अजीम और मशहूर शहर अल-कुद्स कहलाता है और अल-कुद्स में ये एक तारीखी इमारत है जो सदियों से कौमों का किबला चली आ रही है। दोस्तों, मस्जिद अक्सा के बारे में मज़ीद बात करते हैं, ताहम उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल एसएमसी उर्दू को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा ताकि हमारी नए आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिल जाया करें। ये शहर 2 हिस्सों में तकसीम है, एक पुराना और दूसरा नया शहर है। पुराने शहर के चारों तरफ ऊंची दीवारों का अहाता है और इसी शहर में बेइंतहा मुकद्दस मकामात पाए जाते हैं। अमूमी तौर पर मस्जिद अक्सा के नाम का इतलाक पूरे हरम कुद्सी पर होता है, जिसमें सुनहरी गुंबद यानी गुंबद सुखरा भी शामिल है। गुंबद सुखरा को मस्जिद अक्सा के सहन के वस्त और कुद्स शहर के जनूबी मशरिक की जानिब बनाया गया है। आजकल सोशल मीडिया पर गुंबद की तस्वीर शेयर होने पर अक्सर मुसलमान इसे ही मस्जिद अक्सा ख्याल करते हैं, हालांकि ऐसी कोई बात नहीं। ये मस्जिद बड़े सहन के जनूबी हिस्से में वाक़या है, जबकि ये गुंबद सहन के दरमियान में ऊंची जगह पर मौजूद है। मस्जिद अक्सा में 5000 नमाजियों की गुंजाइश है, जबकि सहन में भी हज़ारों अफराद फरीज़ा नमाज अदा कर सकते हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को मस्जिद अक्सा का मामार माना जाता है। बाद में इसकी हज़रत दाऊद और उसके बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तजदीद करवाई। ये मक्का मुकरमा से तकरीबन 1300 किलोमीटर के फासले पर है। जब हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के ज़माने में बैतुल मुक़द्दस फ़तह हुआ तो हज़रत उमर ने सुखरा और बुर्राक बांधने के मकाम के करीब मस्जिद की तामीर का हुक्म दिया। मस्जिद सुखरा की तामीर कई मराहिल से गुजरी। 74 हिजरी में खलीफा अब्दुल मलिक बिन मरवान ने मस्जिद की तामीर दोबारा शुरू करवाई और 86 हिजरी में उसके बेटे खलीफा वलीद अब्दुल मलिक ने इसे मुकम्मल करवाया। जब तामीर मुकम्मल हुई तो मस्जिद की तामीर के लिए मुख्तस रकम में से 1 लाख दिनार बच गए। खलीफा ने यह रकम उन दोनों निगरानों को बतौर इनाम देना चाही तो उन्होंने ये कहकर इनकार कर दिया कि हम तो चाहते हैं कि अपनी बीवियों के जेवर बेचकर इस मस्जिद पर लगा दें। चुनाचा खलीफा ने सोने के दिनार ढलवा कर मस्जिद के दरवाज़ों पर सोने की चादरें चढ़वा दी। 492 हिजरी में होने वाली सलीबी जंग के बाद जब ईसाइयों ने बैतुल मुक़द्दस पर कब्जा किया तो उन्होंने मस्जिद सुगरा की तामीर में बहुत रद्दोबदल की। उन्होंने रिहाइश के लिए मस्जिद में कमरे बनवाए और उसका नाम मौबिद सुलेमान रख दिया। इसके अलावा उनके दौर में दीगर तामीरात भी की गईं। ईसाइयों ने मस्जिद के अंदर और इससे मुल्हिक एक गिरजा घर भी तामीर करवा दिया था। उस दौर में ईसाई गुंबद सुखरा के टुकड़े तोड़कर अपने इलाकों में ले जाते थे और सोने के एवज उन्हें फरोख्त करके माल कमाते थे। बिला आखिर 583 हिजरी वो अजीमुश शान मौका आया जब मस्जिद अक्सा ईसाई काबिज़ीन से वापस मुसलमानों को मिल गई और ये अजीम कामयाबी सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के शहर फतह करने पर हासिल हुई। तारीखी रिवायात में आता है कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने ईसाइयों से किबला अव्वल को आज़ाद करवाने के लिए 16 जंगें लड़ीं। जब बैतुल मुक़द्दस फतह किया गया तो मस्जिद अक्सा को अंदर से ईसाइयों के तमाम तर निशानात और तामीरात से पाक कर दिया गया और महराब मस्जिद अस्सिर नौ तामीर करवाई गई। 595 हिजरी में अय्यूबी ख़ानदान ने पहली बार मस्जिद को अर्के गुलाब से गुस्ल दिया। उसके बाद मुख्तलिफ अदवार के मुख्तलिफ सलातीन की क़यादत में मस्जिद की तज़ीन व आराइश की गई और इसे वुसअत भी दी गई। मस्जिद अक्सा की कुल लंबाई 80 मीटर और चौड़ाई 55 मीटर है। 23 ऊंचे सतूनों और 49 चकोर छोटे सतूनों पर खड़ी ये इमारत 705 ईस्वी में मुकम्मल हुई। उस वक्त दरवाज़ों पर सोने और चांदी की चादरें चढ़ी हुई थीं।
مسجد کے 11 گیٹ ہیں جن میں سے 7 شمال میں ہیں۔ 5 بار اس کی ٹوٹل تعمیر ہوئی۔ موجودہ تعمیر 1035 عیسوی کی ہے۔ اسرائیلی قبضے کے بعد فی الحال مسجد اقصی کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا ہے۔ ایک حصے پر یہودی انتظامیہ قابض ہے جبکہ صرف دوسرے حصے پر مسلمانوں کو جانے کی اجازت ہے۔ عام طور پر مسجد اقصی کے 2 دروازے مسلمانوں پر بند رہتے ہیں، مگر اسرائیلی فورسز عید کے موقع پر انہیں کھولتے ہیں اور ان راستوں کی فوٹیج ہمیں بہت کم دیکھنے کو ملتی ہے۔ مسجد کے سامنے مقام ابراہیم، مقام سارہ، مقام یوسف کا عام طور پر مشاہدہ کرنا آسان نہیں ہے کیونکہ اس تمام حصے پر یہودی انتظامیہ قابض ہیں۔ صرف عیدین کے موقع پر اس حصے کو مسلمانوں کے لیے کھول دیا جاتا ہے، لیکن یہ مشاہدے کی بات ہے کہ جو حصہ یہودیوں کے نام سے منسوب ہے وہاں مسلمانوں کی رسائی نہیں ہے، اور جس حصے کو مسلمانوں کے لیے مختص کیا گیا ہے وہاں پر یہودی بڑی آسانی کے ساتھ آ جا سکتے ہیں۔ مسجد اقصی کے تمام احاطے ہی نہیں بلکہ اس کے آس پاس کا علاقہ بھی تمام مذاہب کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ مسجد صخرہ اور مسجد اقصی کے قریب ایک قبرستان جس کی بڑی اہمیت ہے، مدینہ منورہ کے بعد یہاں دفن کیے جانے کو ترجیح دیا گیا ہے۔ اس قبرستان کے دروازوں کو متنازع کہہ کر بند کر دیا گیا ہے۔ یہودیوں کا عقیدہ ہے کہ انہی دروازوں سے ان کا مسیحا یروشلم میں داخل ہوگا۔ اس کے علاوہ یہودیوں کا عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آخرت کے دن میں جبل زیتون میں دفن ہونے والوں کو بخش دے گا، اس لیے بھی یہ قبرستان ان کے لیے مقدس ہے۔ اسی قبرستان کے قریب یروشلم میں حضرت عیسیٰ نے قیام کیا تھا۔ عیسائیوں کی کتاب انجیل کے مطابق یہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام اس امتحان میں کامیاب ہوئے تھے کہ وہ اپنے بیٹے کو اللہ کی راہ میں قربان کرنا چاہیں۔ یہودیان کے مطابق یہ ان کی عظیم عبادت گاہ ہیکل سلیمانی کا دوسرا نام ہے۔ عیسائیوں کے یہاں مقدس مقامات بھی ہیں۔ عیسائیوں کے عقیدے کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یہاں صلیب پر چڑھایا گیا تھا۔ یہودیوں کی کتاب تلمود کے مطابق یہی وہ مقام ہے جہاں کی مٹی سے آدم علیہ السلام کی تخلیق کی گئی تھی، اور یہی وہ مقام ہے جہاں سے حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ کے لیے قربانیاں پیش کی تھیں۔ یہاں مسیحا کی آمد پر مردوں کو بخشا جائے گا۔ یہاں ٹیلے کے عین نیچے مغربی دیوار ہے جس کو دیوار گریہ کہا جاتا ہے۔ یہودیوں کا دعویٰ ہے کہ یہ دیوار ان کی قدیم عبادت گاہ کا بچا ہوا ایک حصہ ہے، اس لیے یہ ان کی عبادت کی سب سے مقدس جگہ ہے۔ اس دیوار سے لگ کر یہودی اپنی مقدس عبادت گاہ کی تباہی کے غم میں گریہ کرتے ہیں، اسی لیے اس دیوار کو دیوار گریہ کہتے ہیں، جہاں دیوار سے سر لگا کر وہ روتے ہیں۔ لیکن اصل میں یہ دیوار حرم کی ہے، اور حرم کی تعمیر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے عہد میں خود مسلمانوں نے کی تھی۔ حرم کے وسط میں ایک چبوترے پر ایک مخروطی گنبد صخرہ ہے۔ حرم کے چاروں طرف حجرے ہیں۔ شمالی دیوار کے حجروں میں عربی یونیورسٹی ہوا کرتی تھی۔ جنوبی سمت میں ایک مختصر عجائب گھر تھا جس میں مختلف نوادرات ہیں۔ مغربی دیوار سے منسلک ایک حجرے میں ہندوستان کی آزادی کے مشہور مجاہد مولانا محمد علی جوہر مدفون ہیں۔ اس مغربی دیوار کے بیرونی حصے کا نام ویلنگ وال یعنی دیوار گریہ ہے، جس کی لمبائی 60 فٹ ہے۔ اس دیوار کی اہمیت یہودیوں کی تاریخ اور دینی نسبت سے ہے۔ خاص طور پر یہودی مرد و زن مذہبی تہواروں کے علاوہ ہفتہ وار دیوار گریہ کی زیارت کرتے ہیں۔ 1929 عیسوی میں یہودیوں نے القدس اور خصوصاً دیوار گریہ پر اپنی ملکیت کا دعویٰ کیا۔ اقوام متحدہ نے ایک کمیشن قائم کیا جس نے مکمل چھان بین کے بعد یہ فیصلہ دیا کہ قانونی اور تاریخی اعتبار سے دیوار گریہ حرم ہی کا ایک حصہ ہے جس پر مسلمانوں کا قبضہ ہے اور ان کے مالکانہ حقوق بالکل درست ہیں۔ یہودیوں کو صرف اس قدر حق حاصل ہے کہ وہ اس کی زیارت کے لیے یہاں پر آ سکتے ہیں، لیکن بعد میں برطانیہ اور مغربی اقوام کی سازش سے فلسطین میں غمناک صورتحال پیدا ہوئی کہ 14 اور 15 جولائی 1948 کے درمیانی رات اسرائیل کے قیام کا اعلان کیا گیا اور شہر بیت المقدس کے کچھ حصے پر یہود کی اس نام نہاد حکومت کو قبضہ دے دیا گیا۔ یہ دنیا کی تاریخ کی سب سے بڑی سازش ہے، اور اس سازش کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ ساری دنیا کے ذہنوں سے مسجد اقصی کے ایک خاکے کو مٹایا جا رہا ہے۔ اگر غور کریں تو احساس ہوگا کہ سوشل میڈیا پر اب گنبد صخرہ یعنی سنہری گنبد ہی کو مسجد اقصی کے طور پر پیش کیا جاتا ہے، اور مسلمانوں کی بھی اچھی خاصی تعداد سنہری گنبد والی مسجد ہی کو مسجد اقصی سمجھ رہی ہے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ جب یہودی اصل مسجد اقصی کو شہید کریں گے تو عالم اسلام کا کوئی شدید رد عمل نہ آئے، اور اس منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے مسجد اقصی کا نام لے کر سنہری گنبد کو دکھایا جاتا رہے گا۔ آج عالم یہ ہے کہ مسلمانوں کی اس وراثت پر یہودی جم کر بیٹھے ہیں، عیسائی ان کی حفاظت کر رہے ہیں، اور امت مسلمہ کے حکمرانوں میں سے اکا دکا آوازیں ہی ان کے خلاف اٹھتی ہیں۔ لیکن اب وہ وقت دور نہیں ہے کہ جب ایک بڑی فیصلہ کن عالمی جنگ ہوگی اور القدس دوبارہ سے مسلمانوں کے تصور و ملکیت میں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مسلمان امت اور ان کی وراثت کی حفاظت فرمائے اور مسلمانوں کو کامیابی سے ہمکنار کرے۔ اگر آپ کے دل کی بھی یہی صدا ہے تو کمنٹس میں ضرور آمین لکھیے۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل SMC اردو کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا تاکہ ہماری نئے آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ کو مل جایا کریں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔